बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद आरफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आरफ द एजुकेटर। डियर स्टूडेंट्स, आज हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी एम ए एम एड कोर्स हायर एजुकेशन का कोर्स कोड जो 828 है, इसका लेक्चर नंबर 5 पढ़ेंगे, जिसका अनवान है आला तालीम में यूनिवर्सिटियों का किरदार, रोल ऑफ यूनिवर्सिटीज़ इन हायर एजुकेशन। सबसे पहले हम देखते हैं कि यूनिवर्सिटी का किरदार क्या है इसमें। ये जो इम्तहानी नुक्ता नज़र से आपको इस तरह से सवाल पूछा जा सकता है कि नोट लिखिए आला तालीम और यूनिवर्सिटी, या यूनिवर्सिटी के किरदार पर नोट लिखें। तो इसके जवाब में आप इस तरह लिखेंगे कि यूनिवर्सिटी का किरदार और तारफ़। माशरे में यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ़ किरदार हो सकते हैं। आमतौर पर यूनिवर्सिटी दर्स व तदरीस, रिसर्च और सकाफ़ती नशोनुमा की आमाजगाह होती है। रिसर्च या तहकीक यूनिवर्सिटी का एक लाज़मी किरदार है। आज के दौर में यूनिवर्सिटी मकबूल तरीन किरदार नौजवान नस्ल की तलीमी और तरबियती ज़रूरत की तकमील है। इसमें पेशा वराना तरबियत भी शामिल है, जो नौजवानों की माशरे के लिए मुफीद और पैदावारी अरकान के तौर पर तैयार करती है। मुख्तलिफ़ माशरों में यूनिवर्सिटी का किरदार भी मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन आम तौर पर यूनिवर्सिटी 3 किस्म के किरदार अदा करती है: रिसर्च या तहकीक, तदरीस, क़यादत और रहनुमाई। ये एक यूनिवर्सिटी के बुनियादी किरदार हैं जो कम बेश हर यूनिवर्सिटी को अदा करना होते हैं। इसके अलावा आज माशरों की तेज़ी से बदलती हुई तरजीहात और ज़रूरियात के मुताबिक यूनिवर्सिटी के किरदार में तब्दीली का आना लाजिम है। यूनिवर्सिटी का सरजगती किरदार किसी भी यूनिवर्सिटी किसी भी तरक्की याफ्ता या तरक्की पजीर मुल्क में इल्म की तहलीक, इल्म की मुंतकिली और महफूज करने के लिहाजे से यूनिवर्सिटी अहम किरदार अदा करती है। रवायात नहीं पाई जाती, इनमें कुम की दानश्वराना और माहिराना सतह को बढ़ाने के लिए यूनिवर्सिटी का क़याम अज़ हद ज़रूरी है। यकीनन ऐसे किरदार की सूरत में इन मामलों के माशी, सियासी, समाजी और सकाफ़ती अदारे भी तरक्की करें। हुकूमत और माशरे की तरफ से दबाव के तहत यूनिवर्सिटी स्कॉलर्स की तहकीक का रुख मुल्क हुकूम को दरपेश मिसाल की जानब मोड़ा जा सकता है, और तरक्की पजीर ममालिक में बुनियादी सतह पर की जाने वाली तहकीक अवामी ज़रूरत के हवाले से इंतहाई मुफीद हो सकती है। तालीम और तरबियत की फराहमी। आज वो अक़वाम जो माशी लिहाज से तरक्की याफ्ता हैं और उन्होंने नहायत ही तेज़ी से तरक्की की, इसकी बड़ी वजह यह है कि उन्होंने सबसे ज़्यादा सरमायाकारी तालीम के मैदान में की है। 19वीं और 20वीं सदी में जापान में होने वाली माशी तरक्की इसकी वाज़ेह मिसाल है। मुल्क कौम की तरक्की में सबसे अहम किरदार अदा करती हैं। इसके बावजूद एक दूसरा सबक यह है कि कौमी तरक्की के माशरे को तरबियत याफ्ता अफराद की ज़रूरत होती है, और इस दौर में न सिर्फ एग्जेक्टिव क्लासेस की ज़रूरत होती है, बल्कि दीगर निचली सतह जो स्टाफ होता है वो भी दरकार होता है। लेकिन मतलूबा तादाद में अफराद का मिलना आसान नहीं। इसमें कोई शक नहीं कि माशरा तेज़ी के साथ तरक्की की मनाजिल तय कर रहा है, लेकिन अभी भी ऐसे अफराद की ज़रूरत है जो मखसूस शोबों में तरक्की का बायस बन सकें। एक इकनॉमिक सर्वे के मुताबिक अक्सर एशियाई ममालिक में तरक्की याफ्ता अफराद तरबियत याफ्ता अफराद की कमी है। ये सूरत हाल तरक्की पजीर ममालिक के लिए परेशान कुन है, और उन ममालिक को तरक्की याफ्ता दुनिया से माहिरीन की खिदमत हासिल करना पड़ती है। इसके साथ साथ यहाँ ये पहलू भी काबिल गौर है कि आज बहुत से तरक्की पजीर ममालिक में पढ़े लिखे बेरोज़गार अफराद की तादाद भी बहुत हद तक इजाफा हो चुका है, जिसकी वजह से प्रोफेशनल अफराद, जिनमें डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और दीगर आला तरबियत याफ्ता लोग शामिल हैं, इनमें दूसरे ममालिक की तरफ हिजरत करने का रुझान पाया जाता है। ये बात ख़ास तौर पर बाद एशियाई ममालिक के हवाले से दुरुस्त है कि सूरत हाल की कई वजूहात हैं, जिनमें से इन हुकूमती, माशी और सियासी हिकमत अमली है। बहरहाल ये सूरत हाल तालीम को आम करने की कोशिश में बड़ी रुकावट साबित हो रही है, हालांकि एक ऐसी ज़रूरी हुकूमतों की नासिर की अमली की वजह से भी होता है। इसका जो अगला पॉइंट है वो है क़यादत की फराहमी। ये अमर भी अशद ज़रूरी है कि माशियत और माशरे में तरक्की के लिए बड़े पैमाने पर क़यादत का अंसर मौजूद होना चाहिए। लेकिन आजरीन, उलमा, पेशावर, माहिरीन, मुंतज़मीन, नाज़मीन वगैरह इस तरह सियासी कायदीन का वजूद भी होता है। इसके अलावा हुकूमती हिकमत अमलियाँ और उनकी सिमतें भी मौजूद होती हैं। यह भी हकीकत है कि सिर्फ एक कायद अपने माउन के बगैर मुल्क की तरक्की में कोई किरदार अदा नहीं कर सकता। ज़हनी इस्तेदाद में इजाफ़ा। तरक्की पजीर ममालिक में एक यूनिवर्सिटी की सबसे अहम और बुनियादी जिम्मेदारी कौम की ज़हनी इस्तेदाद में इजाफ़ा करना होता है। कहा जाता है कि आज के हालात में यूनिवर्सिटी का किरदार आइवरी टावर से भी बुलंद होता है।
قومی ترقی میں یونیورسٹیز کے اہم کردار کو دیکھتے ہوئے اب کالج، ٹیکنیکل اسکولز، کمیونٹی کالجز، اکیڈمکس اور مختلف ممالک اقسام کے اسپیشل اداروں کی سطح پر ہائر ایجوکیشن کا قیام عمل میں لایا جا چکا ہے، جبکہ غیر رسمی تعلیم جیسے کہ اوپن لرننگ کے مختلف کورسز، شارٹ ٹریننگ پروگرامز، ریڈیو اینڈ ٹی وی سیریز وغیرہ بھی پوسٹ سیکنڈری ایجوکیشن کا حصہ بن چکے ہیں۔ ہمارے نقطہ نظر کے مطابق دونوں روایتی اور غیر روایتی اداروں میں ہائر ایجوکیشن کو ترقی کا اختیار بننا چاہیے۔ ایجوکیشن کا جو کردار ادا کرنا ہے اس کی نوعیت قومی اور بین الاقوامی ہے اور ان کی تفصیل بھی حسب ذیل ہے۔ جمہوری عمل کی نشوونما: تعلیم ایک ایسا طاقتور عنصر ہے جو جمہوری عمل کی نشوونما میں شریک ہوتا ہے۔ جب زیادہ سے زیادہ لوگ تعلیم یافتہ ہوں گے تو زیادہ سے زیادہ لوگ اپنے تجربات کا باہمی تبادلہ کریں گے۔ اس باہمی تجرباتی عمل کے ذریعے معاشرے کے استحکام حاصل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اعلیٰ تعلیم کے باعث سماجی معاشی نقل و حمل میں بھی اضافہ ہوتا ہے، جس سے اعلیٰ تعلیم کے مزید وسائل مہیا ہوتی ہیں اور یوں اعلیٰ تعلیم کی مقدار میں اضافہ ہوتا ہے۔ جنوبی ایشیا میں ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے یورپ نواز افراد کا نظریہ یہ ہے کہ اسے نئی شکل میں جاری رکھا جائے جس طرح کہ برطانیہ کے دور میں تھی۔ آج تک کے وزیر ممالک کی حکومتی خواہش ہے کہ وہ سرکاری اخراجات کے اچھے نتائج حاصل کریں، انہیں جس شعبے میں کام کرنے والے افراد کی ضرورت ہو وہ براہ راست حاصل ہوں، یہ کہ پڑھے لکھے بے روزگار افراد کے مسائل سے بچ سکیں۔ ہائر ایجوکیشن کی بڑھتی ہوئی مانگ: حقیقت یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے مختلف مواقع پر ہائر ایجوکیشن کو کنٹرول کرنے کی کوشش کے باوجود ہائر ایجوکیشن میں طلباء کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بس یہ ثابت ہوا کہ ہائر ایجوکیشن کی بڑھتی ہوئی ضرورت کو نظر انداز کرنا مشکل ہو چکا ہے۔ بے شک ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ آبادی میں سے ہر شخص کو پی ایچ ڈی ہونا چاہیے۔ پوسٹ سیکنڈری ایجوکیشن کا علمانہ یا پروفیشنل ٹریننگ کے علاوہ بھی بہت سی اقسام ہیں۔ اس طرح صرف یونیورسٹی ہی نہیں بلکہ کئی دیگر ادارے بھی ہائر ایجوکیشن کے کام کو جاری رکھتے ہوئے اس طرح اہم بات یہ بھی ادراک کر سکتے ہیں کہ حکومت کی طرف سے ایجوکیشن کے لیے داخلوں پر پابندی کیوں عائد کی جاتی ہے۔ ان پابندی کا مقصد پوسٹ سیکنڈری ایجوکیشن کا معیار بڑھانا بھی ہو سکتا ہے، لیکن آنے والے وقت میں ہائر ایجوکیشن کی مانگ میں اضافہ ہونا لازم ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہائر ایجوکیشن کے کردار میں تبدیلی یقینی ہے، جس کا ادراک ابھی ان ممالک کی حکومت کو ہونا چاہیے۔ یونیورسٹی کا بدلتا ہوا کردار: جنوبی ایشیا کے ترقی پذیر ممالک میں تعمیر و ترقی کے تیز رفتار منصوبے کے پیش نظر یونیورسٹی کا روایتی کردار کافی حد تک تبدیل ہو چکا ہے۔ موجودہ دور کا تقاضا یہ ہے کہ ہائر ایجوکیشن کو ملک کو درپیش ٹیکنیکل مین پاور فراہم کرنے کی طرف توجہ مضبوط کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پر سادہ گریجویٹس پیدا کرنے کے بجائے ٹیکنیشینز کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ جب دنیا تیزی کے ساتھ ترقی کر رہی ہے تو اس صورت میں مین پاور کم ہونے کے بجائے روز بروز بڑھتے ہونا چاہیے۔ ایک ایسا ملک جو معاشی لحاظ سے مضبوط ہو وہاں قابل افراد کو ایک شعبے سے دوسرے میں لے جانے کی کسی طرح پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جیسے جیسے اعلیٰ تعلیم یافتہ مین پاور میں اضافہ ہوتا ہے اس طرح امپلائی بھی درکار عملے کی معیار میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ تعلیم خواہ کسی بھی سطح کی ہی ہو پڑھانے میں سیاسی رہنما اہم کردار ادا کرتے ہیں اور کوئی بھی ملک معاشی لحاظ سے اس وقت تک ترقی کی مرحلہ نہیں کر سکتا جب تک وہاں ماہر افراد دستیاب نہیں ہوں گے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر جو اختتام پذیر ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور اس سے آپ نے خاطر استفادہ حاصل کیا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔